वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, खैर और आफियत से होंगे इंशाल्लाह। तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़े का डेज़र्ट फॉर ईद। ईद के लिए बहुत ही ख़ास, बहुत ही मज़ेदार मीठा हम आज बनाएंगे इंशाल्लाह, बहुत ही स्पेशल वाला। तो चलें जी अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें सबसे पहले यहाँ पर चाहिए तकरीबन हाफ़ कप चाहिए चावलों का, चाहे वो टोटा चावल ले लें या जो भी आपके पास रखे हुए हैं। तो 1 कप चाहिए शुगर, और थोड़ा सा मैंने कोकोनट ग्रेट करके रखा हुआ है। किशमिश चाहिए और बादाम चाहिए डेकोरेशन के लिए भी, और उस मीठे के अंदर डालने के लिए भी। अब मीठा क्या बना रही हूँ मैं अभी नहीं बता रही, लेकिन हो सकता है बनाते बनाते आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया हो जाए, हिंट मिल जाए कि मैं क्या बना रही हूँ। यहाँ अब हम लेंगे 2 चम्मच कस्टर्ड पाउडर। कस्टर्ड पाउडर आप किसी भी फ्लेवर में ले लें। मैं यहाँ पर मैंगो फ्लेवर ले रही हूँ, इरफान का मैंगो फ्लेवर 2 स्पून लिए हैं मैंने। और इसको हम पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये वाला मेरे पास मैंगो का इरफान कस्टर्ड है। तो आपके पास जो भी हो फ्लेवर आप उसका इस्तेमाल कर लें। तो मैं यहाँ पर मैंगो का कर रही हूँ। अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको अच्छे से लिक्विड बना लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको बहुत ही अच्छा सा लिक्विडी सा बना लेंगे बिल्कुल। ये देखें, इसके अंदर कोई भी लम्स, कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। बहुत अच्छे से स्मूथली ये बन जाएगा। बहुत ही मज़ेदार, ये स्पेशली हम लोग ईद के लिए आज बना रहे हैं मीठा। तो मैंने कहा ईद करीब आ रही है तो चलें जाए ईद के लिए कोई रेसिपी ट्राई करते हैं, बनाते हैं इंशाल्लाह। ये देखिए, यहाँ पर मैंने दूध रख दिया है, तकरीबन 1.5 kg मेरे पास दूध है। और ये मैंने चावलों को ग्राइंड कर लिया था। ये बिल्कुल इस तरीके से पाउडर फॉर्म में हमने बना लेना है। ये देखिए, ठीक है। और इसको अब हम साइड पे रख देंगे और यहाँ पर दूध को बॉयल होने के लिए रख देंगे। और इन चावलों को हमने भिगो के अच्छे से उसका जो गंदा पानी है वो निकाल देना है, और अच्छे से स्ट्रेन करके तो ये चावल हमने डाल देने हैं इस दूध के अंदर, ठीक है। अच्छा, ये फ़ौरन से आपने चम्मच चलाना है, और जब तक दूध हमारा बॉयल नहीं होता, इसमें बबल्स नहीं आ जाते, हमने मुसलसल चम्मच इसमें चलाते रहना है, वरना चावल नीचे लग जाएंगे, ठीक है जी। मुसलसल तेज़ी से इस तरीके से चम्मच चलाना है तकरीबन 5 से 6 मिनट। जब चावल उसमें हमने डाल देने हैं तो इस बात का बहुत ख्याल रखना है, फ्लेम बहुत हाई नहीं करनी और चम्मच भी मुसलसल चलाते रहना है। ठीक हो गया जी। देखिए, चावल मुसलसल इसमें हम लोग जो है चम्मच चलाते रहेंगे। मैं विस्की इसमें चला रही हूँ, तो चम्मच या विस्क जो भी है वो आप चलाते रहें मुसलसल। चावल नीचे नहीं लगने चाहिए बस। फिर जब दूध बॉयल होना शुरू हो जाएगा फिर कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पर हम तकरीबन 3 अदद डालेंगे छोटी इलायची। छोटी इलायची को मैंने थोड़ा सा ओपन किया है ताकि उसके बीज बाहर ना आए और उसका टेस्ट भी अच्छे से आ जाए, तो वो भी ऐड इसमें हमने कर दिया है। और अब हम इसको पकाएंगे तब तक जब तक कि इसमें बॉयल्स नहीं आती। ये देखें, अब इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है, दूध पकना शुरू हो गया है। अब यहाँ पर हमने अपना फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है, क्योंकि यहाँ पर एकदम से दूध बॉयल हो जाएगा, तो इसलिए फ्लेम हमने बिल्कुल लो कर देना है, ठीक है जी। और लो फ्लेम पे इसको अच्छे से पकाएंगे, और जब ये पकने लग जाए फिर कोई टेंशन नहीं है, फिर ये डर नहीं होता, ये ख़तरा नहीं होता कि चावल नीचे लग जाएंगे। बस वो जब तक दूध बॉयल नहीं होता तब तक ये थोड़ी सी टेंशन होती है, और वो बहुत ये ज़रूरी काम है कि चम्मच मुसलसल चलाना है ताकि चावल नीचे ना लगे। अब ये देखें, यहाँ पर दूध अच्छे से बॉयल होना शुरू हो गया है, और अब जो है अब चावल भी पैंदे ने छोड़ दिए और ऊपर दूध में ये पकना शुरू हो जाएंगी, ठीक है जी। अब जो है कोई टेंशन नहीं है। अब बेशक आप इसको हल्की आंच पे पकने के लिए छोड़ दें और बीच बीच में चम्मच चलाते रहें। अभी इस बात का डर नहीं है कि चावल हमारे नीचे लग जाएंगे। ये बस अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे, फ्लेम लो ही रखेंगे। अच्छा, जब ये पकने लग जाए तो फिर ये दूध बॉयल नहीं होगा, ठीक है जी। ये देखिए, मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ। अब ये फ्लेम यहाँ पर लो है और हमारा दूध बहुत अच्छे से पक रहा है, चावल उसमें बहुत अच्छे से पक रहे हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे शुगर। अच्छा, ये 1 कप मैंने नॉर्मली जो चाय का कप होता है भर के लिया था, लेकिन वो मुझे थोड़ी ज़्यादा ही चीनी लग रही है, तो मैं चीनी थोड़ी सी कम ऐड करूँगी, तकरीबन पौना कप चीनी ऐड कर देंगे।
اور اس کو اچھے سے اس میں مکس کریں گے۔ دیکھیں ہمارے دودھ میں ماشاءاللہ سے تھکنس آنا شروع ہو گئی ہے۔ اب ہم اس کو پکائیں گے۔ میٹھا جتنا اچھا پکا ہوا ہو اور لو فلیم پہ پکا ہوا ہو تو اتنا ہی مزیدار بنتا ہے۔ اب ہم اس میں جو کسٹرڈ ہم نے بنا کے رکھا ہوا تھا اس کا لکوڈ وہ ہم ایڈ کر دیں گے، لیکن ساتھ ساتھ چمچ چلاتے جائیں گے تاکہ کسٹرڈ کی ایک دم سے لمس یا گٹھلیاں وغیرہ جو ہیں وہ نہ بنیں۔ کسٹرڈ میں پہلے یہاں پر کم ہی ایڈ کروں گی، پتہ چل جائے، کیونکہ 2 چمچ ہم نے مکس کیے تو دیکھ لیتے ہیں ہمیں کتنی کوانٹٹی میں چاہیے۔ دودھ بھی یہاں تھک لیا تھا ہم نے، بالکل بھی اس میں پانی ایڈ نہیں کیا تھا، اور ½ کپ ہم نے چاولوں کو لے لیا تھا، ان کو اچھے سے گرائنڈ کر کے بھگو کے تو وہ اسٹرین کر کے ان کا پانی وہ بھی ایڈ کر دیا تھا۔ اب یہاں مسلسل آپ ذرا چمچ چلاتے جائیں کیونکہ کسٹرڈ مکس کیا ہے تو اس میں کوئی گٹھلی نہیں بننی چاہیے۔ الحمدللہ یہ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے کشمش، وہ ایڈ کر دیں گے۔ یہ ہم بنا رہے ہیں فرینڈز کھیر کسٹرڈ، ٹھیک ہے جی، عید کا بہت ہی مزیدار اسپیشل سا میٹھا، تو خاص مہمانوں کے لیے عید کی نماز پڑھ کے آئیں تو بنا لیں، یا پھر دوپہر کے کھانے کے لیے آپ جو بھی ہے صبح عید کی نماز پڑھ کے آتے ہیں تو ہر گھر میں ماشاءاللہ سے وہ سوئیاں کھا کے جاتے ہیں، منہ میٹھا کر کے جاتے ہیں، پھر آ کے بھی کھاتے ہیں۔ تو مرضی ہے آپ شیر خورمہ بنا لیں، سوئیاں بنا لیں، یا اس طریقے سے میں نے سوچا کہ چلیں تھوڑی سی ریسیپی چینج کرتے ہیں، شیر خورمے کی جگہ آج ہم بناتے ہیں کسٹرڈ کھیر۔ بہت ہی لذیذ، بہت ہی زبردست بنتی ہے ماشاءاللہ یہ بھی۔ تو اب میں نے اس میں تھوڑے سے کٹنگ کیے ہوئے بالکل باریک بادام کٹنگ کیے ہوئے وہ ایڈ کر دیے ہیں۔ یہ دیکھیں کتنی اچھی اس کی ماشاءاللہ سے میٹھے میں اس کی تھکنس دیکھیں ماشاءاللہ، اور اس کا کلر دیکھیں کتنا خوبصورت آ گیا ہے۔ تو اس کو بس چمچ چلائیں تاکہ یہ اب جو ہے نا ایک دم سے بہت تھک نہ ہو جائے۔ ماشاءاللہ سے میٹھا ہمارا آلموسٹ ریڈی ہے۔ اب ہم نے اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دینا ہے روم ٹمپریچر پہ، فین آن کر دیں تو یہ ماشاءاللہ سے بالکل ٹھنڈا ہو جائے گا 5 سے 6 منٹ میں۔ یہ میں نے تقریباً 5 سے 6 منٹ روم ٹمپریچر پہ رکھ دیا تھا فین آن کر کے، اس میں یہ ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ اب ہم اسے کنورٹ کرنے کے خوبصورت سے گلاس باؤل میں، اور اس کو تھوڑا سا گارنش کرتے ہیں۔ یہ میں نے بادام لے لیے تھے، بھگوئی نہیں ہے، ان کے چھلکے نہیں اتارے، کیونکہ وائٹ ہی بادام اگر ہم رکھ دیں گے اوپر ڈیکوریشن کے لیے تو وہ اتنا خوبصورت ایفیکٹ نہیں دے گا، تو اس لیے میں نے ان کے چھلکے نہیں اتارے تھے، بس ایک بادام کے 2 حصے کیے ہیں اور ان کے گارنش کے لیے میں اوپر لگا رہی ہوں۔ آپ جیسے چاہیں آپ تھوڑا سا ڈیکوریٹ کر لیں، اچھا خوبصورت لگتا ہے۔ تو بہت ہی مزیدار زبردست عید ریسیپی ہماری ریڈی ہے۔ ماہ رمضان کا بھی ماشاءاللہ سے بالکل اینڈ ہے، آخری عشرہ چل رہا ہے، تو فرینڈس اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے، ہم سب کی عبادتیں قبول و منظور فرمائیں، آمین۔ اپنے ارد گرد لوگوں پہ تھوڑا سا خیال رکھیں، کوئی ضرورت مند ہے تو اس کا تھوڑا سا آپ خیال رکھیں، پلیز احساس کریں۔ اللہ تعالیٰ اس سے بہت خوش ہوتا ہے، بہت نوازتا ہے، ہماری رب کی ذات بہت ہی مہربان ہے، بہت کرم کرنے والی ہے الحمدللہ۔ ہمارے لیے تو یہی بہت خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، اللہ پاک نے ہمیں مسلمان فیملی میں پیدا کیا ہے، شکر الحمدللہ۔ بس فرینڈس اپنا خیال رکھا کریں بہت زیادہ، اور کوئی ضرورت مند ہے، کوئی مستحق ہے تو پلیز اس کا خیال رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو 2 گنا زیادہ نوازتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو فرینڈس یہاں ہمارا میٹھا الحمدللہ ریڈی ہو گیا، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی ڈیلیشیس۔ ضرور یہ ریسیپی ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا میٹھا کیسا بنا، یا آپ نے عید کے فرسٹ ڈے کیا بنایا۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، نازیہ عمران کو دعا میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، لیکن ایک چھوٹا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کر دیا کریں، ٹھیک ہے جی؟ تو چلیں پھر اجازت ہے نازیہ عمران کو، اللہ حافظ۔ کچھ کھانا ہے؟